मसीह यीशु में आप सबको मेरा सलाम। जैसे कि आप जानते हैं मेरा नाम टॉरस गोम्स है और मैं खुदा की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने आज मुझे फिर मौका दिया। सेकेंडली मैं ब्रदर शारून का शुक्रगुजार हूँ जो हमें अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं कि हम आपके सबके साथ खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम शेयर कर सकें। तो आज हम खुदा की बेपनाह, बेहद गहरी और कभी ना ख़त्म होने वाली मोहब्बत पर गौर करने वाले हैं। ये खुदा की वो मोहब्बत है जो हर शख्स के लिए है, चाहे वो इसे अपने आप को इसका हकदार महसूस करे या नहीं। आज हम खुदा की उस मोहब्बत को जानेंगे जो ताकत रखती है हमें बदलने की। आज हम खुदा की वो मोहब्बत को जानेंगे जो पैगाम देती है हमें नई ज़िंदगी की। तो हम आज खुदा की मोहब्बत को जानेंगे। खुदा की मोहब्बत कलाम मुक़द्दस के मुताबिक क्या है। बाइबल कहती है कि मोहब्बत बहुत अहम है और ये हमें मुख्तलिफ सूरत में बाइबल में समझाई गई है। आज मैं कुछ चंद पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगी खुदा की मोहब्बत पर। तो जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है वो है खुदा की फितरत में मोहब्बत, गॉड्स नेचर ऑफ लव। तो हम देखेंगे पहला यूहन्ना 4 बाब उसकी 8 आयत में लिखा है, जो शख्स मोहब्बत नहीं करता वो खुदा को नहीं जानता क्योंकि खुदा मोहब्बत है। यहाँ बाइबल हमें क्या सिखाती है कि मोहब्बत सिर्फ खुदा की एक सिफत नहीं बल्कि उसकी असली फितरत है। खुदा की मोहब्बत ही उसकी मौजूदगी का सबूत है। अब हम बात करेंगे द ग्रेटेस्ट कमांडमेंट पर, सबसे बड़ा हुक्म। मैथ्यू 22 बाब उसकी 37 to 39 आयत में यीशु ने फरमाया, अपने खुदा से अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी पूरी अक्ल से मोहब्बत करो। ये खुदा का सबसे बड़ा हुक्म है। और इसका मैं एक और आपको रेफरेंस देना चाहूँगी बाइबल में से कि अपने पड़ोसी से अपने जैसा प्यार करो। यहाँ मसीह हमें क्या तालीम दे रहा है कि हमें अपने खुदावन से, अपने आसमानी बाप से अपने पूरे दिल, अपने पूरी जान और अपनी पूरी अक्ल से मोहब्बत करनी चाहिए और अपने पड़ोसी से अपने जैसा प्यार करना चाहिए। तो क्या हम ये जानेंगे कि क्या हम खुदा से प्यार करते हैं और क्या हम अपने पड़ोसी से अपने जैसी मोहब्बत करते हैं। मैं एक अपनी ज़िंदगी की गवाही आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगी कि जब मैं खुदा में नहीं थी तो मैं एक बहुत ही सख्त मिजाज और मेरे दिल में लोगों के लिए नफ़रत रहती थी, कुछ चंद लोगों के लिए। और खुदा में आने के बाद भी मैं उसको ओवरकम नहीं कर पाई। मैं फिर भी उसमें कहीं ना कहीं 50% लाइक स्ट्रगल कर रही थी। मेरे दिल में उन लोगों के लिए जो नफ़रत थी वो जहाँ नहीं थी रही। आफ्टर माई मैरिज, एज यू नो, सिरिल सैमसन इज़ माई हस्बैंड, और उनके साथ रहकर ये मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गवाही है कि उन्होंने मुझे इन 6-7 मंथ्स में लव ऑफ गॉड, करेक्टर ऑफ गॉड पर टीचिंग दी। और मेरी ज़िंदगी में इसका असर हुआ कुछ यूँ कि ब्रदर शारून ने एक मैसेज दिया ऑफेंसिव हार्ट पर, जो कि एक लाइफ चेंजिंग मैसेज रहा है मेरे लिए, जिसने ना कि मेरी सोच को बदला बल्कि मेरे दिल को बदला। और मैंने खुदा से दुआ की कि खुदावंदा क्या फ़ायदा मेरा इतना दुआओं पे जाने का, नाइट प्रेयर्स करने का, जब स्टिल मेरे दिल में इतनी कड़वाहट है उन लोगों के लिए। तो फिर खुदा ने इन मैसेजेस के ज़रिए, अपने कलाम के ज़रिए, अपने बंदों के ज़रिए मेरे दिल को बदला और मेरे दिल में उन लोगों के लिए मोहब्बत पैदा की। तो ऑल ग्लोरी टू आवर जीसस क्राइस्ट जिसने मेरे दिल को बदला। प्रेज टू गॉड। और अब हम बात करेंगे सैक्रिफिशियल लव पर, कुर्बानी वाली मोहब्बत। यूहन्ना 15 बाब उसकी 13 आयत में कुछ यूँ लिखा है, इससे बड़ी मोहब्बत कोई नहीं कि एक शख्स अपने दोस्तों के लिए अपनी जान दे दे। बाइबल कहती है कि सबसे ऊंची मोहब्बत वो है जो कुर्बानी पर फिक्स्ड हो। यीशु ने अपनी कुर्बानी देकर दिखाया। ये मोहब्बत जज्बात से आगे बढ़कर अमल में ज़ाहिर होती है। अब हम बात करेंगे मोहब्बत सब्र और मेहरबान होती है। गॉड लव इज़ पेशेंट एंड काइंड। पहला कुरिन्थियों 13 बाब उसकी 4 से 7 आयत में लिखा है, मोहब्बत सब्र वाली मेहरबान है, ये ना हसरत करती है ना घमंड करती है, ये दूसरों की बेइज्जती नहीं करती, अपना फ़ायदा नहीं ढूंढती, आसानी से गुस्सा नहीं होती और गुनाहों का हिसाब नहीं करती। मोहब्बत बुराई में खुशी नहीं मनाती बल्कि सच्चाई में खुशी मनाती है, हर चीज़ को बर्दाश्त करती है,
ہمیشہ بھروسہ کرتی ہے، ہمیشہ امید رکھتی ہے، ہمیشہ صبر کرتی ہے۔ اس حصے کو ہم لو چیپٹر کہہ سکتے ہیں۔ یہ ورس اصل محبت کی تصویر بنا دیتی ہے جو صبر، مہربانی اور معافی سے بھری ہوئی ہے۔ اب ہم بات کریں گے خدا کی بے شرط محبت پر۔ رومیو 5 باب اس کی 8 میں کچھ یوں لکھا ہے، لیکن خدا کی محبت کا اظہار ہم سے اس طرح کیا، جب ہم گناہ گار تھے تب مسیح ہمارے لیے مر گیا۔ خدا کی محبت بے شرط ہے اور ہمیں بنا کسی مطلب کے ملی ہے، جبکہ ہم اس لائق بھی نہیں تھے تب بھی مسیح نے ہم سے پیار کیا اور اپنی جان دے دی۔ اب ہم جانیں گے محبت اور قانون کی تکلیف۔ رومیو 13 باب اس کی 10 میں لکھا ہے، محبت اپنے پڑوسی کو نقصان نہیں پہنچاتی، اس لیے محبت قانون کی تکلیف ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ اصل محبت سبھی حکموں کی بنیاد ہے، یہ اچھی عادت اور صحیح بیہیویئر کو فالو کرتی ہے۔ اب ہم جانیں گے اپنی دشمنوں سے محبت۔ میتھیو 5 باب اس کی 44 میں لکھا ہے، لیکن میں تم سے کہتا ہوں اپنے دشمنوں سے محبت کرو اور جو تمہیں ستاتے ہیں ان کے لیے دعا کرو۔ یہاں خداوند یسوع مسیح ہمیں کیا سکھا رہے ہیں کہ کیا ہمیں محبت اپنے دشمنوں سے اور بلکہ اپنی صرف فرینڈ سے یا فیملی ممبر سے کرنی چاہیے؟ نہیں، بلکہ اپنے دشمنوں سے بھی ہمیں محبت رکھنی چاہیے، جس طرح مسیح نے یہودا سے کی تھی۔ وہ ایک گریٹ ایگزامپل ہے ہماری لائف میں کہ ہمیں بھی اپنے دشمنوں سے محبت کرنی ہے، تاکہ وہ مسیح کی محبت کو جانیں اور یہ جانیں کہ مسیح کے کردار محبت سے بھرا ہوا ہے۔ اب ہم جانیں گے اور سمجھیں گے خدا کی محبت کو، انڈرسٹینڈنگ گاڈز لو۔ پہلا یوحنا 4 باب اس کی 16 میں لکھا ہے، خدا محبت ہے اور جو کوئی محبت میں رہتا ہے وہ خدا میں رہتا ہے اور خدا اس میں رہتا ہے۔ اس ورڈ سے ہم کیا سیکھتے ہیں کہ خدا محبت ہے اور جو انسان محبت کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ خدا کے نزدیک رہتا ہے اور پھر خدا بھی اس انسان کے دل میں رہتا ہے۔ یعنی محبت خدا سے ملنے کا رستہ ہے، خدا کی محبت اس انسان میں ظاہر ہوتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے خدا کی محبت کی گہرائی۔ جس طرح ایک باپ اپنے بچوں سے محبت کرتا ہے، اسی طرح ہمارا آسمانی باپ بھی ہم سے محبت کرتا ہے۔ خدا کی محبت کی گہرائی جو ہے وہ ہماری سوچوں سے پرے ہے۔ یہ محبت ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتی ہے اور یہ محبت کبھی نہ ختم ہونے والی ہے۔ خدا نے ہمیں اپنا فرزند بنایا اور یہ سب اس کی محبت کا ثبوت ہے۔ اب ہم بات کریں گے دا ایکسپریشن آف گاڈز لو۔ میں چاہوں گی کہ جو میں ورس ریڈ کرنے لگی ہوں یہ آپ سب میرے ساتھ پڑھیں، کیونکہ میں امید رکھتی ہوں یہ ہم سب کو منہ زبانی یاد ہوگی۔ یوحنا 3 باب اس کی 16 میں چاہوں گی کہ آپ سب میرے پیچھے اس کو دہرائیں۔ کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کیوں کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا نے اپنی محبت کا سب سے بڑا ثبوت اپنے بیٹے یسوع کے ذریعے دے دیا۔ خدا نے اپنا قیمتی بیٹا ہمارے لیے قربان کر دیا تاکہ ہم ہلاک نہ ہوں اور بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خدا کی محبت ہمیشہ قربانیوں سے بھری ہوتی ہے۔ اور اب ہم بات کریں گے لیونگ ان گاڈز لو۔ یوحنا 4 باب اس کی 19 میں لکھا ہے، ہم اس لیے محبت کرتے ہیں کیونکہ خدا نے ہم سے پہلی محبت کی۔ خدا کی محبت ایک احساس نہیں بلکہ زندگی کا طریقہ ہے۔ جس طرح مسیح نے باغ عدن میں آدم سے محبت کی تھی، وہ وہی محبت ہم سے بھی کرتا ہے۔ جس طرح وہ آدم کے ساتھ وفادار تھا وہ آج ہمارے ساتھ بھی وفادار ہے۔ تو اپنے آپ کو ان وفادار ہاتھوں میں دے دیں اور اپنے آپ کو اس محبت بھرے دل کے حوالے کر دیں۔ خدا کی محبت بہت ہی گہری اور پیاری ہے۔ یہ محبت کبھی نہ ختم ہونے والی ہے، یہ ہمیں بنا کسی شرط کے دی گئی ہے۔ آمین۔